अस्सलाम वालेकुम जी। सबसे पहले तो जी हम थैंक यू करना चाहेंगे उन सब लोगों का जिन्होंने हमें सपोर्ट किया और हमारे ऊपर ट्रस्ट किया। सेकेंडली हम उनका भी थैंक यू करना चाहेंगे जिन्होंने हमारे ऊपर ट्रस्ट नहीं किया, उन सारे 19 लाख फॉलोअर्स का, जो समझते रहे कि हम झूठ बोल रहे, अपनी फेम के लिए काम कर रहे। उनका हम इसलिए थैंक यू करना चाहेंगे क्योंकि उन्होंने हमें एक मोटिवेशन दी अपने कमेंट्स के जरिए। उन्होंने हमें बताया कि करबला में इमाम हुसैन बेशक बहुत कम सहाबा के साथ थे, लेकिन क्योंकि हक बात कर रहे थे इसलिए फतह उनकी हुई। इसी तरह उन्होंने ये भी बताया कि जंग बदर में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम सहाबा के साथ थे, लेकिन उनकी भी फतह इसलिए हुई क्योंकि हक पे थे। तो हमें हर लम्हा उनकी कमेंट्स मोटिवेट करते रहे और ये बताते रहे कि क्योंकि हम सही बात कर रहे हैं तो इससे कोई मैटर नहीं करता कि कौन हमारी बात को मानता है और कौन नहीं मानता, क्योंकि टाइम हमेशा बता देता है जो सच्ची बात होती है। तीसरा जी हम थैंक यू उन लोगों को भी करना चाहेंगे जो बिल्कुल खामोश होकर सारा कुछ देखते रहे, क्योंकि उन्होंने हमें ये एहसास दिलाया कि अभी तक हम मुर्दा ज़मीर नहीं हुए, हम बोल सकते सही बात के लिए। औरत है, आदमियों की निस्बत थोड़े से कमजोर है, लेकिन इतने कमजोर ईमान में नहीं है कि जुबान भी बंद कर ले। सेकंड, एक चीज जी हम क्लियर करना चाहते हैं, जिन लोगों को ये मिसअंडरस्टैंडिंग है कि हमारा कासिम अली शाह या अली अब्बास के साथ कोई पर्सनल या प्रोफेशनल कॉन्फ्लिक्ट है, तो जी हम उनको क्लियर कर दें, ऐसा कुछ नहीं है। कासिम अली शाह की हम हमेशा से रिस्पेक्ट करते थे। क्यों? क्योंकि वो एक बहुत अच्छे कॉज के लिए हमें लगता था कि खड़े हुए हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम थोड़ा सा डिसअपॉइंट इसलिए हुए क्योंकि प्रोफेशनलिज्म में सबसे इम्पोर्टेंट प्रिंसिपल्स, एथिक्स, वैल्यूज और नॉर्म्स होते हैं। कासिम अली शाह का हमारे साथ सिर्फ एक कॉन्फ्लिक्ट चला और वो ये कि हम कह रहे थे अली अब्बास इज वुमेनाइजर और इस किस्म का आदमी किसी एजुकेशन सिस्टम में नहीं होना चाहिए, स्पेशली उस एजुकेशन सिस्टम में जहां पे फीमेल्स का आना जाना हो। लेकिन क्योंकि कासिम अली शाह के वो बहुत अच्छे दोस्त हैं, वो हर दफा डिफेंड करते रहे, वो हर दफा ये कहते रहे कि नहीं, वो मेरे बचपन का दोस्त है, मैं उसको नहीं इग्नोर कर सकता। अच्छा, ये बात खाली हम नहीं कहते थे, कासिम अली शाह के आसपास के जो क्लोज लोग थे वो भी इस बात को कहते थे कि कासिम अली शाह को प्रोफेशनलिज्म को फोकस करना चाहिए और दोस्ती के लिए आप वैल्यूज, नॉर्म्स, एथिक्स को सेक्रीफाइस नहीं कर सकते। ये आप लोग आवाज सुनिए, आपको अंदाजा हो जाएगा ये कौन से कासिम अली शाह के क्लोज फ्रेंड हैं, या आप लोगों ने इनकी आवाज पहले सुनी होगी, आप खुद गेस कर लेंगे कि ये कौन है जो कासिम अली शाह को मैसेज दे रहे हैं। शाह जी, मैं बिल्कुल आपसे एग्री करता हूँ इस मामले पे कि वाकई सलवा को जो है इस एक्सट्रीम पे शायद नहीं जाना चाहिए था। अगर वो गई हैं तो उनको जो है वो इस तरीके से सामने आके इल्जाम नहीं लगाना चाहिए था। मैं बिल्कुल, आप उनको अगर क्विट करना था तो क्विट कर लेती, वो सही बात है। लेकिन शाह जी एक बात ये है कि वो लेडी तो ग्रेसफुल है ना, वो जो है सलवा के बारे में, जो है सलवा के कैरेक्टर के बारे में या सलवा की जो है वो किसी भी बारे में सलवा के ऊपर कोई इल्जाम लगा तो नहीं सकता। वो तो यानी कि लेडी तो जो है बड़ी ग्रेसफुल और बड़ी जो है वो पढ़ी लिखी खातून है और आपकी जो फाउंडेशन जहाँ पे आज है, तो उसमें जो है अगर जो है उसने एक दीवार नहीं बनाई होगी तो कम से कम 4 से 5 ईंटें उसने जरूर रखी होंगी और उसकी खूबसूरती में जरूर उसका हाथ होगा, उसके इमेज की खूबसूरती में जरूर उसका अपना हाथ होगा। अच्छा, मुझे आपसे जो शिकायत है वो शाह जी ये शिकायत है कि मैं जो है वो समझता हूँ कि आपने इस मामले में इनजस्टिस किया है। वो एन जी कि तुसी ਜਿਹੜਾ ਉਹ फ्रेंडशिप ਨੂੰ यानी कि फोकियत दी है प्रोफेशन ਦੇ ਉੱਤੇ। ये जी अब्दुल समी जो थे उनकी आवाज है और ये कासिम अली शाह को खुद कह रहे हैं कि फ्रेंडशिप को आपने नहीं प्रायोरिटी देनी चाहिए प्रोफेशनलिज्म में। एक और जी चीज जो सारे लोग कह रहे हैं कि हम फाउंडेशन के अगेंस्ट खड़े, उनको हम ये बताते हैं हम फाउंडेशन के अगेंस्ट नहीं खड़े, हम सिर्फ एथिक्स की बात कर रहे हैं, हम सिर्फ प्रिंसिपल्स की बात कर रहे हैं और हम अपने स्टैंड्स पे आज भी कायम है कि कोई भी कल्प्रिट आदमी या वुमेनाइजर जो है वो नहीं एजुकेशनल सिस्टम में होना चाहिए, ताकि हम लोगों की बेटियां एक प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट में एजुकेशन ले सकें।
جہاں تک یہ بات ہے کہ فاؤنڈیشن کے بارے میں ہم غلط بات کریں تو آپ لوگ خود سنیں فاؤنڈیشن کے بارے میں کون باتیں کر رہے ہیں. سر بابا جی پلیز میرے سے بات کر لیں، اس کو معاملے کو نا سارٹ آؤٹ کرتے ہیں، اس کو ختم کرتے ہیں. اس کو زیادہ الجھانے کی اور زیادہ اس کو طول دینے کی اتنا بڑا معاملہ ہے نہیں. ہماری بلا سے سر بابا جی، اگر اس میں کوئی برا کام ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا، آپ کی بلا سے. یہ محمد جعفری صاحب ہیں جو فاؤنڈیشن کے ممبر ہیں، اور وہ ہمیں میسج کر کے کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کی بلا سے اگر فاؤنڈیشن میں کچھ برا کام ہو رہا ہے. یہ ان کی تھنکنگ ہے. اب جی آخری آپ میسج سنیے گا، اس میں بھی آپ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ یہ کس کی وائس میسج ہے. السلام علیکم جی. اچھا میری ایک ریکویسٹ ہے سلوا، اگر ہو سکے تو میں ابھی کوئی تقریباً 1 گھنٹہ فری ہوں، پھر میں نے کارپوریٹ میٹنگ میں چلے جانا ہے. ایک سیشن ہے میرا 7-8 گھنٹے کا. مجھے ایک شارٹ سی کال کر لو. میرے پاس ریئلی میں دل کی ہمدردی سے اللہ کو حاضر ناظر جان کے کہہ رہا ہوں، ایک بڑا پازیٹیو آئیڈیا ہے جو آپ کہہ رہے ہو میں کہہ رہی ہوں، اس کا ایک درمیان کا رستہ ہے. اور میرا خیال ہے کہ جس سٹیج میں جس اسٹیٹ میں تم کہہ رہے ہو نا، اس میں آپ کا ایک ڈیمیج ہو رہا ہے. میں وہ بھی نہیں چاہتا، میں نہیں چاہتا کہ وہ نقصان ہو. اور پلیز اگر ہو سکے تو ایک یا مجھے بتا دو، میں کال کر لیتا ہوں یا آپ کال کر لو، میں فارغ ہوں ابھی. یہ قاسم علی شاہ صاحب کی خود کی آواز ہے. قاسم سوری فار لیٹ رپلائی، لیکن ہم آپ کو صرف اتنا کہیں گے کہ جو سچ بولتا ہے اللہ اس کا ڈیمیج نہیں ہونے دیتا، اور انشاءاللہ ٹائم پروف کرے گا کہ ہم سچ بول رہے ہیں اور ہمارا کوئی ڈیمیج نہیں ہوگا. یہ الگ بات ہے کہ فرعون کے ساتھ جتنے لوگ تھے وہ بے شک غلط نہیں تھے، لیکن غلط کا ساتھ دیا اس لیے غرق ہو گئے. اور ہم سچ بول رہے ہیں، ہم ہمیشہ بولتے رہ گئے کہ ہم پہلے بھی سچ بول رہے تھے، آج بھی سچ بول رہے ہیں. قاسم علی شاہ جی جو کہہ رہے ہیں کہ سلوا کے پاس ایویڈنس دے سارا کچھ، تو ہم آج آپ لوگوں کو ایک بہت بڑا ایویڈنس دیتے ہیں. وہ یہ کہ قاسم علی شاہ نے بورڈ روم میں پوری بات نہیں بتائی کہ کیا ہوئی تھی. قاسم علی شاہ نے بورڈ روم میں ہمارے سامنے ایکسیپٹ کیا تھا کہ سلوا میں جانتا ہوں علی عباس وومنائزر ہے، لیکن میرے بچپن کا دوست ہے، اس لیے میں کچھ نہیں کہوں گا. اس کا جی ایک بڑا اچھا سلوشن ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہم لوگ سارے مسلمز ہیں، ٹھیک ہے. تو ایسا کرتے ہیں، قاسم علی شاہ نے بھی بار بار کہا ہے کہ جی میری ساری چیزیں اللہ کے حوالے، اللہ ڈیسائیڈ کرے. تو لیٹس ڈیسائیڈ اٹ لائک دس کہ اللہ تعالیٰ اب ڈسیزن کریں. بات کیونکہ عورتوں کی ہے تو جی ہم صرف اتنا کہیں گے کہ عورتوں کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ایک پوری صورت نازل فرمائی ہے، سورہ نساء. ہولی قرآن ہے یہ. ہم چاہیں گے کہ پلیز آپ لوگ اس کو غور سے دیکھیے. یہاں سے سورہ نساء سٹارٹ ہو رہی ہے. ہم اس سورہ نساء کے اوپر ہاتھ رکھ کر اوتھ لیتے ہیں کہ ہم جو کچھ بھی کہیں گے سچ کہیں گے، اور اگر ہم نے کچھ بھی جھوٹ بولا تو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمت نصیب نہ ہو، اور رسول خدا اور ان کی آل کی شفاعت بھی نصیب نہ ہو. اور سچ یہ ہے کہ قاسم علی شاہ نے بورڈ روم میں ہمارے سامنے ایکسیپٹ کیا تھا کہ میں جانتا ہوں علی عباس وومنائزر ہے. اب قاسم آپ کی باری ہے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں یہ ہولی قرآن کی سورہ نساء کو اٹھا کر، ٹھیک ہے، تو پلیز آپ کے پاس 1 گھنٹہ ہے، آپ سورہ نساء کھولیں اور آپ بتائیں، اس کے اوپر ہاتھ رکھ کر قسم اٹھا کر بتائیں کہ ہم جھوٹ بول رہے ہیں اور آپ نے یہ بات سٹیٹمنٹ نہیں دی. دوسری بات جی ہم علی عباس کو کریں گے. اگر علی عباس نے کبھی آج تک فاؤنڈیشن کے اندر کسی عورت کو، کسی فیمیل کو ہراس نہیں کیا، تو علی عباس پلیز ہولی قرآن اٹھائیں، سورہ نساء کھولیں اور سب کے سامنے اوتھ لیں. لیکن شرط یہ کہ آپ لوگوں نے پورا پراپر اوتھ لینا ہے. جب اوتھ لینا ہے تو آپ لوگوں نے کہنا ہے کہ اگر میں جھوٹ بولوں تو مجھے اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ کی رحمت نصیب نہ ہو، اور رسول خدا اور ان کی آل کی شفاعت نصیب نہ ہو. یہ کہہ کر تھینک یو سو مچ ہم آپ لوگوں کو سب کو کہیں گے. قاسم علی شاہ آپ کے پاس 1 گھنٹہ ہے، آپ بہت سچے ہیں تو پلیز آپ اور علی عباس اوتھ لے لیں، کیونکہ 1 گھنٹے کے بعد پھر وقت جو ہے وہ پروف کرے گا ہماری سچائی کو اور آپ لوگوں کے جھوٹا ہونے کو. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.